नमाज का सबसे बड़ा फायदा क्या है? कुरान पाक की कौन सी सूरत मौत के वक्त तकलीफ को कम करती है? सूरह यासीन। कौन सा फल खाने वाली औरत का बच्चा सेहतमंद पैदा होता है? सेब। औलाद का कौन सा अमल वालदैन की बख्शिश का सबब बनता है? हर नेक अमल, खुसूसन दुआए मगफिरत, किस नबी ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शामिल होने की ख्वाहिश की थी? जनाजे के साथ आग ले जाना कैसा है? मना है, ये गैर इस्लामी रिवाज है। क्या शैतान जिन था? जी हाँ, कुरान के मुताबिक वो जिन्नों में से था। कुरान मजीद में कितने फरिश्तों के नाम मज़कूर हैं? 4 फरिश्तों के नाम वाज़े हैं। जिब्राइल, मिकाईल, इसराफील, इज़राइल। ईमान की कितनी शाखें हैं? 70 से जायद। जंगे बदर में मुसलमानों के पास कितने झंडे थे? 3 झंडे। कुरान मजीद में सबसे ज्यादा खूबसूरती का जिक्र किस नबी के लिए आया? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। मजूसी किस चीज की पूजा करते थे? आग की। शदाद किस नबी के जमाने में था? हजरत हूद अलैहिस्सलाम। हाज़े कौसर इस वक्त कहाँ है? जन्नत में कयामत के दिन मैदान हशर में लाया जाएगा। जन्नत में इंसान के जिस्म पर बाल कहाँ होंगे? पलकें। कयामत के दिन कौन सा दिन दुल्हन की तरह लाया जाएगा? जुमा। कुरान में चींटी की निस्बत से कौन सी सूरत है? सूरत नमल। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूध शरीक बहन का नाम? हजरत शीमा रजी अल्लाह अन्हा। पूरे कुरान में अबू लहब का जिक्र कितनी बार आया? एक बार। शैतान को कंकरियां मारने का अमल क्या कहलाता है? रमी। इंसान फरिश्तों को कब देख सकता है? रूह कब्ज के वक्त। खाना काबा के गिलाफ पर क्या लिखा होता है? सूरत इखलास और दीगर कुरानी आयात। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी किस धात की थी? चांदी की। हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा की नमाज जनाजा क्यों नहीं हुई? उस वक्त तक नमाज जनाजा फर्ज नहीं हुई थी। अजम का मतलब क्या है? गूंगा। अरबी न जानने वाला। कुरान के पारे क्यों तकसीम किए गए? रोजाना एक पारा पढ़कर माह में मुकम्मल कुरान खत्म करने के लिए मदनी सूरतें उमूमन किन मजामीन पर मुश्तमिल होती हैं? मुआशरती व मजहबी कवानीन। हजरत इमाम बुखारी का असल नाम?
मोहम्मद बिन इस्माइल, हजरत इमाम जाफर सादिक कहाँ दफन है? जन्नतुल बकीया, मदीना मुनव्वरा। कुरान में वाहिद कुनियत से बुलाया गया शख्स? अबू लहब। मैदान अरफात में रुकना कैसा है? जंगे कादिसिया में ईरानी सिपा सालार का नाम? रुस्तम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सूरत के मुतालिक फरमाया कि उसने मुझे बूढ़ा कर दिया? सूरत हूद। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त किस बादशाह ने खाने काबा पर हमला किया? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज अव्वल के वक्त कितनी उम्र थी? 63 साल। क्या गुस्ल करने के बाद वजू करना लाजमी है? जी नहीं। जन्नत की मिट्टी किस तरह की है? जाफरान की कौन सी बुराई इंसान को खत्म कर देती है? हसद करना। कौन सी इबादत इंसान को बेहयाई से रोकती है? नमाज। किस काम को किए बगैर औरत का घर से बाहर जाना मना है? पर्दा किए बगैर। इस्लामी साल किस महीने से शुरू होता है? मुहर्रम उल हराम से सोने से पहले क्या पढ़ने से शैतान सुबह तक इंसान के करीब नहीं आता? आयतुल कुर्सी। तरावी का बाजमात अदा करने का हुक्म किसने दिया? हजरत उम्र फारूक रदी अल्लाह अन्हो। आंखें बंद करके नमाज पढ़ना कैसा है? नमाज मकरू हो जाती है। वो कौन सी जगह है जहां हंसने से बंदा गुनहगार हो जाता है? जनाजे के पीछे यानी मैयत का मजाक उड़ाना या बेएहतरामी करना। कुरान पाक में शैतान का भाई किन लोगों को कहा गया है? फजूल खर्च करने वालों को। वो कौन सा अमल है जो इंसान की अकल को कम कर देता है? ज्यादा सोना। वो कौन से नबी थे जिनके जुड़वा बेटे पैदा हुए थे? हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। बदतरीन झूठ क्या है? बदगुमानी करना। खाने को किस तरह ठंडा ना करो? फूंक मारकर। इंसान किससे मिलने जाए तो इसका रास्ता मुसलसल जन्नत का रास्ता बन जाता है? मरीज से। गजवा बदर में शहीद होने वाले मुसलमानों की तादाद कितनी थी? 14 मुसलमान। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हो की बहन जो उम्मुल मोमिनीन है, उनका क्या नाम है? हजरत उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह खाने से मना फरमाया? मुंह से खाना निकाल कर ना खाओ। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या चीज दांतों से खाने से मना फरमाया? सख्त चीज अगर वो दांतों को नुकसान पहुंचाए
किस तरह खाना खाने से खाने में बरकत नहीं होती? ज्यादा गर्म खाने से। सबसे पहले किस सहाबी का घराना मुसलमान हुआ था? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हो। जन्नत के दरवाजे की कुंडी सबसे पहले कौन खटखटाएंगे? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कौन सा अमल तंगदस्ती को दूर करता है? दुरूद शरीफ पढ़ना। खाना सूंघने से क्या होता है? खाना सूंघना बद तहजीबी है। कैसे इंसान को सदका देने का ज्यादा सवाब मिलता है? गरीब रिश्तेदार को। कुरान मजीद में लफ्ज कुरान कितनी बार आया है? आपस में दुश्मनी खत्म करने का इस्लामी तरीका क्या है? हदिया देना। जन्नत के दरवाजे किस दिन खोले जाते हैं? जुमेरात के दिन। जिस्म पर क्या लगाने से शैतान 40 दिन तक करीब नहीं आता? जैतून का तेल लगाने से। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस टाइम खाना खाने से मना फरमाया? अंधेरे के टाइम। किस नबी की कौम बंदर बन गई थी? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम। वाकया असहाब सबत से मुताल्लिक है। वो कौन से नबी थे जिसे सबसे ज्यादा खूबसूरती दी गई? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा शहर कौन सा है? मक्का मुकर्रमा। बुरे लोगों के साथ कब्र में क्या होता है? उनकी कब्र तंग की जाती है और अजाब दिया जाता है। शैतान से बचाव के लिए कौन सी इमारत किला है? मस्जिद यानी अल्लाह का घर। वो कौन सी चीज़ है जो शहीद को भी मुआफ़ नहीं? कर्ज। सूरत कहफ की तिलावत किस फितने से बचाती है? दज्जाल के फितने से। क्या मुहर्रम के महीने में शादी करना जायज़ है? जी हाँ, बिल्कुल जायज़ है। दुनिया में सबसे पहले कौन सी फसल काश्त की गई थी? जौ की फसल। शुगर टेस्ट रोज़े और वज़ू पर क्या असर डालता है? शुगर टेस्ट करने से रोज़ा नहीं टूटता। अगर खून ज़्यादा निकले तो वज़ू टूट जाता है। किस मज़हब के लोग बग़ैर सहरी के रोज़ा रखते हैं? यहूदी। किस खातून के घर पर फरिश्ते खादिम थे? हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। किस नबी को अबू अल-अंबिया कहा जाता है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने किस नबी से मुलाकात की थी? हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से। सुलह हुदैबिया के वक्त कुरैश का नुमाइंदा कौन था?
سہیل بن عمرو، ذوالقرنین کا لفظ قرآن مجید میں کتنی بار استعمال ہوا ہے؟ 3 بار۔ نماز میں قوما کسے کہتے ہیں؟ رکوع کے بعد سیدھا کھڑا ہونے کو قوما کہتے ہیں۔ کون سے نبی حکیم لقمان کے استاد تھے؟ حضرت داؤد علیہ السلام۔ کیا نرس یا ڈاکٹر بننا عورت کے لیے جائز ہے؟ جی ہاں، پردے اور شرعی حدود کے ساتھ بالکل جائز ہے۔ کیا عورت گانا یا ماڈلنگ کر کے پیسے کما سکتی ہے؟ نہیں، بے حیائی پر مبنی پیش شریعت میں حرام ہے۔ جنت میں داخل ہونے والے مردوں کی عمر کیا ہوگی؟ 33 سال۔ جہاد کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی راہ میں کوشش کرنا۔ کون سی دال کھانے سے کبھی جگر خراب نہیں ہوتا؟ مسور کی دال۔ نکاح کی رسم اسلام سے قبل رائج تھی یا نہیں؟ جی ہاں، نکاح کا تصور قبل از اسلام میں موجود تھا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار کہاں ہے؟ عراق میں۔ کس نبی کو خلیل اللہ کا لقب دیا گیا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ وہ کون سا گناہ ہے جس کی سزا دنیا میں ضرور ملتی ہے؟ ظلم کرنے کی۔ دجال کا دنیا میں کتنے دن تک فساد جاری رہے گا؟ 40 دن۔ کون سی نماز کو چھوڑنا ایسا ہے گویا سب کچھ تباہ ہو گیا؟ 'عصر کی نماز'۔ ختنہ کی سنت کس نبی نے جاری کی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت علی اور خوارج کے درمیان لڑی جانے والی جنگ کا نام کیا ہے؟ نہروان۔ سب سے کم سن اسلامی سپہ سالار کون تھے؟ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کیا لقب ملا؟ خلیل اللہ۔ قرآن پاک کی کتنی سورتیں الحمدللہ سے شروع ہوتی ہیں؟ 5 سورتیں۔ حضرت یونس علیہ السلام کتنے دن مچھلی کے پیٹ میں رہے؟ 7 دن۔ اذان کا جواب دینے والا کہاں جائے گا؟ جنت میں۔ غزوہ بدر میں کتنے کافر مارے گئے؟ 70 کافر۔ سب سے پہلے جہاد کب فرض ہوا؟ 2 ہجری۔ کس حالت میں نمازی کے آگے سے گزرنا جائز ہے؟ طواف کے دوران۔ قیامت کے دن سب سے پہلے کس چیز کا حساب ہوگا؟
نماز کا۔ توبہ کس وقت قبول نہیں ہوتی؟ موت کے وقت۔ جنت میں داخل ہونے والے مردوں کی عمر کیا ہوگی؟ 33 سال۔ سب سے پہلے مردم شماری کس نے کروائی؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد انصار کس کو خلیفہ بنانا چاہتے تھے؟ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ قیامت کی نشانیوں میں ایک نشانی کیا ہے؟ جھوٹی احادیث کا بیان۔ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم پر کون سا عذاب آیا؟ آواز کی گرج۔ قرآن میں چونٹی کی نسبت سے کون سی صورت ہے؟ سورۃ النمل۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دودھ شریک بہن کا نام؟ حضرت شیمہ رضی اللہ عنہا۔ پورے قرآن میں ابو لہب کا ذکر کتنی بار آیا؟ ایک بار۔ شیطان کو کنکریاں مارنے کا عمل کیا کہلاتا ہے؟ رمی۔ انسان فرشتوں کو کب دیکھ سکتا ہے؟ روح قبض کے وقت۔ خانہ کعبہ کے غلاف پر کیا لکھا ہوتا ہے؟ سورۃ اخلاص اور دیگر قرآنی آیات۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی کس دھات کی تھی؟ چاندی کی۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہا کی نماز جنازہ کیوں نہیں ہوئی؟ اس وقت تک نماز جنازہ فرض نہیں ہوئی تھی۔ عجم کا مطلب کیا ہے؟ گونگا، عربی نہ جاننے والا۔ قرآن کے پارے کیوں تقسیم کیے گئے؟ روزانہ ایک پارہ پڑھ کر ماہ میں مکمل قرآن ختم کرنے کے لیے مدنی سورتیں عموماً کن مضامین پر مشتمل ہوتی ہیں؟ معاشرتی و مذہبی قوانین۔ حضرت امام بخاری کا اصل نام؟ محمد بن اسماعیل۔ حضرت امام جعفر صادق کہاں دفن ہے؟ جنت البقیع، مدینہ منورہ۔ قرآن میں واحد کنیت سے بلایا گیا شخص؟ ابو لہب۔ میدان عرفات میں رکنا کیسا ہے؟ جنگ قادسیہ میں ایرانی سپہ سالار کا نام؟ رستم۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سورت کے متعلق فرمایا کہ اس نے مجھے بوڑھا کر دیا؟ سورت ہود۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے وقت کس بادشاہ نے خانہ کعبہ پر حملہ کیا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حج اول کے وقت کتنی عمر تھی؟ 63 سال۔ کیا غسل کرنے کے بعد وضو کرنا لازمی ہے؟ جی نہیں۔ جنت کی مٹی کس طرح کی ہے؟
زعفران کی کون سی برائی انسان کو ختم کر دیتی ہے؟ حسد کرنا کون سی عبادت انسان کو بے حیائی سے روکتی ہے؟ نماز کس کام کو کیے بغیر عورت کا گھر سے باہر جانا منع ہے؟ پردہ کیے بغیر اسلامی سال کس مہینے سے شروع ہوتا ہے؟ محرم الحرام سے سونے سے پہلے کیا پڑھنے سے شیطان صبح تک انسان کے قریب نہیں آتا؟ آیت الکرسی تراویح کا باجماعت ادا کرنے کا حکم کس نے دیا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ۔ آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا کیسا ہے؟ نماز مکروہ ہو جاتی ہے۔